कायनात के राज छुपे हैं वक्त के पर्दों में, जहां माजी और मुस्तकबिल की दीवारें शायद अब भी खुल सकती हैं। क्या हम वक्त की जंजीर को तोड़ सकते हैं? आज मैं आपको ले चलूंगा उन राजों की दुनिया में जहां वक्त के दरवाजे खुलने को हैं तैयार। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वक्त के सफ़र का ख्याल बहुत पुराना है और इंसान ने इस सोच को तवील अरसे से अपने जहनों में जगह दी। तकरीबन 19वीं सदी की आखिरी दहाइयों में जब साइंस और फिक्र में तरक्की हुई तो वक्त में सफ़र का तसव्वुर संजीदगी से सामने आया। आज की वीडियो में हम एक बहुत ही दिलचस्प और पुरस्कार टॉपिक पर बात करें जिसे कहते हैं टाइम ट्रेवल, यानी वक्त में सफ़र। टाइम ट्रेवल का मतलब है कि इंसान माजी या मुस्तकबिल में सफ़र कर सके। ये ख्याल साइंस फिक्शन में बहुत ज़्यादा मकबूल है, लेकिन साइंसदान भी इसे हकीकी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। इसे समझना थोड़ा सा मुश्किल हो सकता है क्योंकि हम हर रोज़ एक ही वक्त में ज़िंदा रहते हैं, यानी मौजूदा वक्त में। साल 1895 की बात है जब एक बरतानवी अदीब H.G. वेल्स ने एक ऐसी कहानी लिखी जिसने दुनिया के मंजरनामे को ही बदल कर रख दिया। इस कहानी का नाम था द टाइम मशीन। ये ना सिर्फ एक नावल था बल्कि वक्त के सफ़र को सोचने का पहला मौका था जो लोगों के जहनों में एक नया इनकलाब लेकर आया। वेल्स ने एक ख्याल पेश किया कि अगर कोई मशीन बन जाए जो टाइम के बीच की दीवारों को तोड़कर माजी और मुस्तकबिल के रास्ते खोल दे तो कैसा होगा। इसलिए उस मशीन का जिक्र किया जो एक इंसान को वक्त में मुख्तलिफ दौरों पर ले जा सकती है। ये वो ख्याल था जिसने ना सिर्फ अदब के मैदान में जगह बनाई बल्कि साइंस की दुनिया में भी वक्त के सफ़र को लेकर एक नई बहस को शुरू किया। द टाइम मशीन का मरकजी किरदार एक मुहक्किक था जो अपनी इजाद शुदा मशीन के जरिए हज़ारों साल बाद के दौर का सफ़र करता है। वहाँ इसे ऐसी मखलूक़ात और हालात देखने को मिलते हैं जो मौजूदा दुनिया से बिल्कुल मुख्तलिफ होते हैं। इस नावल ने वक्त के तसव्वुर को जिंदा किया बल्कि इसे एक हकीकत की शक्ल दी जिसे समझने के लिए साइंसदान आज भी जुटे हुए हैं। ये वो लम्हा था जब टाइम मशीन का तसव्वुर इंसानों के दिलो दिमाग में घर कर गया और वक्त के सफ़र का ख्वाब हकीकत के करीब आना शुरू हुआ। H.G. वेल्स की यह तहरीर आज भी टाइम ट्रेवल के मौजू पर कायम सबसे अहम और मुतासिर कुन काम है जिसने आने वाली जनरेशन को ये सोचने पर मजबूर किया कि शायद वक्त की कैद को तोड़ा जा सकता है। दोस्तों, मॉडर्न साइंस में यानी आज के दौर में सबसे बड़ी शख्सियत जो इस मौजू पर काम कर रही थी वो एल्बर्ट आइंस्टाइन थे। इन्होंने नजरिए इजाफियत यानी थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी पेश किया जिसमें यह बताया कि वक्त और जगह एक दूसरे से जुड़े हुए हैं और अगर कोई चीज़ रोशनी की रफ्तार के करीब सफ़र करे तो इसके लिए वक्त सुस्त हो जाता है। ये थ्योरी एल्बर्ट आइंस्टाइन ने 1905 और 1915 के दरमियान पेश की। इनकी थ्योरी के मुताबिक अगर कोई शख्स रोशनी की रफ्तार के करीब सफ़र करे तो इसके लिए वक्त सुस्त हो जाता है। इसका मतलब है कि वो मुस्तकबिल में आगे जा सकता है क्योंकि ज़मीन पर तो ज़्यादा वक्त गुजर चुका होता है। इस किस्म के टाइम ट्रेवल अमली तौर पर खिलाई जहाज़ों में हुए हैं जहाँ खिलाबाज खिला में कुछ अरसा गुजार कर जब ज़मीन पर वापस आए तो देखा कि ज़मीन पर तो वक्त ज़्यादा गुजर चुका था। टाइम ट्रेवल के बारे में एक अहम बात यह भी है कि वक्त का बहाव हमेशा एक जैसा नहीं रहता। दुनिया के बड़े साइंसदानों ने बताया कि वक्त हालात के मुताबिक तेज़ या सुस्त हो सकता है। मिसाल के तौर पर जब कोई इंसान बहुत तेज़ रफ्तारी से तकरीबन स्पीड ऑफ लाइट के करीब सफ़र करता है तो इसके लिए वक्त आहिस्ता गुजरने लगता है, यानी इसकी घड़ी ज़मीन की घड़ी से सुस्त समझी जाती है। इसको माहिरीन साइंस वक्त की कशीदगी कहते हैं। 1935 में दो अजीम साइंसदान एल्बर्ट आइंस्टाइन और नेथन रोजन ने यूनिवर्स की गहराइयों को समझने की कोशिश के दौरान एक नज़रिया पेश किया जिसे वर्म होल्स कहा जाता है। वर्म होल्स एक दिलचस्प और पेचीदा नज़रिया है जो कायनात के ताल्लुक से जुड़ा हुआ है। आप इसे ऐसे समझें, वर्म होल एक ख़ास किस्म की सुरंग या फिर शॉर्टकट की तरह होता है जो इन दूर दराज जगहों को बहुत ही कम फासले में आपस में जोड़ देता है। ये सुराख या फिर सुरंग आम रास्ते से बहुत तेज़ और मुख्तसर सफ़र करवाने का ज़रिया बनते हैं। इनके मुताबिक कायनात में कुछ ऐसे रास्ते या ब्रिज हो सकते हैं जो वक्त और जगह को एक दूसरे से जोड़ते हैं जिन्हें हम वर्म होल्स कहते हैं। ये एक तरह से कहकशां के दरमियान शॉर्टकट है जो सफ़र के वक्त को बहुत ही कम कर देता है।
اگرچہ یہ خیالات بہت انٹرسٹنگ ہے اور سائنس فکشن میں بھی بڑے پیمانے پر استعمال ہوتے ہیں، لیکن تاحال ان ورم ہولز کا عملی یا حقیقی وجود سائنسدانوں نے ثابت نہیں کیا۔ یہ ابھی ایک نظریاتی تصور ہے جو کائنات کی گہرائیوں اور وقت کی قابلیت کو سمجھنے کی راہ میں ایک اہم قدم سمجھا جاتا ہے۔ اب سوال یہاں پر یہ بھی ہے کہ کیا انسان فزیکلی طور پر ماضی یا مستقبل میں جا سکتا ہے؟ دوستو، ماضی یا مستقبل میں جانے کی کوششیں سائنس کی دنیا میں کئی بار کی گئی ہیں اور کی جا رہی ہیں۔ سائنسدانوں نے کئی نظریات اور تجربات کیے ہیں تاکہ ٹائم ٹریول کو ممکن بنایا جا سکے۔ مستقبل کی طرف سفر نظریاتی طور پر تھیوری آف ریلیٹیوٹی، ٹائم ڈیولیشن، گریویٹیشنل ٹائم ڈیولیشن کی بنیادوں پر ممکن سمجھا جاتا ہے۔ یہ بنیادیں مستقبل کی طرف جسمانی یا وقت کے سفر کے نظریاتی امکان کو سمجھاتی ہیں، حالانکہ ابھی تک عملی طور پر ایسی رفتار یا حالاتوں میں انسان کا سفر ممکن نہیں ہو سکا۔ اس لیے یہ صرف ایک نظریہ ہے جو فزکس میں ثابت ہوا ہے اور روزمرہ کی زندگی میں تجرباتی طور پر نظر نہیں آیا۔ مستقبل اور ماضی کو اگر کمپیئر کریں تو مستقبل کی نسبت ماضی میں جانے کی کوشش زیادہ مشکل سمجھی جاتی ہے، کیونکہ اس میں کئی سائنسی مشکلات ہیں۔ کچھ سائنسدان کہتے ہیں کہ ماضی میں جانا پاسبل نہیں، کیونکہ اس سے زمان و مکان کے تسلسل میں خلل پڑتا ہے۔ اس کو لے کر سب سے مسٹیریس سوال گرینڈ فادر پیراڈاکس ہے۔ یہ ایک انٹرسٹنگ اور پیچیدہ خیال ہے جو وقت کے سفر کے حوالے سے پیدا ہوتا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ اگر کوئی شخص وقت میں پیچھے جا کر اپنے دادا کو اس وقت قتل کر دے جب اس کی شادی ہی نہیں ہوئی تھی، تو وہ شخص پیدا ہی کیسے ہوگا جو ماضی میں جا کر اپنے دادا کو قتل کر رہا ہے؟ یعنی ایک ایسا سوال جو خود میں ہی تضاد اور الجھن پیدا کرتا ہے۔ یہ خیال سب سے پہلے 1943 میں ایک فرانسیسی مصنف رینی بارجویل نے اپنی کتاب میں بتایا تھا، جس کا نام تھا لا وائجر ایمپیراڈون۔ اس کہانی میں اس نے ایک آدمی کو دکھایا جو وقت میں واپس جا کر اپنے دادا کو ہی قتل کر دیتا ہے۔ گرینڈ فادر پیراڈاکس نے سائنسدانوں کو ٹائم ٹریول کے مسائل پر غور کرنے پر مجبور کیا۔ اس نے یہ دکھایا کہ اگر ماضی کو بدلا جا سکتا ہے تو یہ ایک گہرا مسئلہ بن سکتا ہے، کیونکہ اس سے تاریخ میں تضاد اور عدم تسلسل پیدا ہو سکتا ہے۔ لیکن آج بھی سائنسدان ماضی کی جانب سفر کے امکانات پر تحقیق کر رہے ہیں۔ دوستو، ٹائم ٹریول ایک دلچسپ اور پیچیدہ موضوع ہے جس نے سائنس اور فکشن دونوں کی دنیا کو متاثر کیا، لیکن ماضی کی طرف وقت میں سفر نظریاتی اور عملی طور پر اب تک پاسبل نہیں ہو سکا۔ اور سائنسدانوں نے یہ بھی کہا ہے کہ وقت صرف آگے کی سمت چلتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ماضی میں جانے کے نظریے کے ساتھ جو تضادات اور مسائل سامنے آتے ہیں، مثلاً گرینڈ فادر پیراڈاکس، انہیں حل کرنا ابھی ایک چلتی ہوئی سائنسی اور فلسفیانہ بحث ہے۔ آج تک وقت میں سفر کا تصور زیادہ تر نظریات اور مفروضات پر مبنی ہے، اور حقیقی دنیا میں ٹائم مشین کے ذریعے وقت کی پیمائش یا مسافرت کا تجربہ نہیں ہوا۔ ہاں، مستقبل میں سائنس کی ترقی سے شاید یہ ممکن ہو سکے، مگر فی الحال یہ ایک غیر یقینی سائنسی موضوع ہے جس پر تحقیق ابھی جاری ہے۔ اس لیے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وقت کے سفر کی دنیا بہت حیرت انگیز اور پیچیدہ ہے، جہاں سائنس اور خیال دونوں مل کر انسان کی تلاش اور تجسس کو بڑھاوا دیتے ہیں، مگر حقیقت اب بھی ہمارے لیے ایک راز ہے۔ دوستو، اگر آپ کو ویڈیو انفارمیٹیو لگا ہو تو چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اینڈ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔